don't see nobody but you. Got me hooked on to something. Who could say that they saw us coming? Tell me. अच्छा जी, ऐसा है कि ज्वेलरी लवर्स के लिए ज्वेलरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है। आपके साथ पहले भी मैंने एक वीडियो शेयर की थी, ज्वेलरी काली हो जाए तो कैसे ठीक की जाए। मेंटेनेंस मैं इनकी करती रहती हूँ, जो मेरी मोस्ट फेवरेट होती है मैं उन्हें ज़ाया नहीं करती, लेकिन चूँकि इस्तेमाल होती रहती है और फिर ऐसे ही इनको समेटना ज़रा मुश्किल काम हो जाता है, तो इसलिए काफ़ी मसले मसाइल रहते हैं मेरी इस ज्वेलरी के साथ। तो अभी मैंने एक टोटका किया है, मैं आपको दिखाती हूँ। मेरी ये वाली ज्वेलरी जो बेइंतहा काली थी, थोड़ी देर पहले ही मैंने इसको साफ़ किया है। यहाँ तक देख लीजिए, ये कॉपर कलर में है और ये बहुत साफ़ सुथरी हो चुकी है। तो आए मैं आपके साथ प्रोसेस शेयर करती हूँ, उम्मीद है कि आप सबको भी बहुत पसंद आएगा। जी जनाब, तो ज्वेलरी साफ़ करने के लिए सबसे पहले जो हमें चीज़ चाहिए वो है सर्फ़। आप कोई भी अच्छी क्वालिटी का सर्फ ले सकते हैं इस मकसद के लिए। अच्छा जी, जो दूसरी चीज़ हमने लेनी है वो है हल्दी। हल्दी आपने सुना तो होगा कि चेहरे की बहुत अच्छे से सफाई करती है, न सिर्फ चेहरे की बल्कि ये ज्वेलरी को भी बहुत अच्छे से साफ़ करती है। अभी देखिएगा, हमने 1 चम्मच ली हल्दी की और 1 ही चम्मच लेंगे हम सर्फ की और इन दोनों को कर लेंगे मिक्स। अब जनाब ये दोनों मिक्स हो चुके हैं, तो अब हमें चाहिए गर्म पानी। हम गर्म पानी इस मिक्सचर में डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर उसके बाद हम क्या करेंगे ये मैं आपको दिखाऊंगी आगे। तो मैंने मिला लिया गर्म पानी। अब इस गर्म पानी में मैं अपनी सारी काली ज्वेलरी जो है वो डिप कर दूंगी और कम से कम 15 से 20 मिनट तक ये डिप रहेगी। ये ऑलमोस्ट डन हो चुकी है, ये देख रहे हैं इसको। जब मैं इसको वॉश करूँगी तो आप देखिएगा, और बहुत अच्छे से साफ़ हो रही है इससे। ये देखें, ये मेरा अब इनको साफ़ पानी से वॉश करेंगे उसकी सारी को, और फिर उसके बाद ये हो जाएगी साफ। तो ये मेरा एक नेकलेस रह गया, ये भी बहुत अच्छा है, इतना ज़्यादा काला नहीं हुआ, लेकिन मैंने कहा कि इसको भी ज़रा थोड़ा सा शाइन करे। इसका शाइन ये इसको मैं फेंकने का सोच रही थी, डिस्कार्ड करने का सोच रही थी, लेकिन ये देखिए क्या खूबसूरत शफाफ, ये बहुत इसकी शाइन देखें। और ये झुमके मेरे देखें, सिल्वर ज्वेलरी वैसे बहुत कम पहनी जाती, लुक एट इट्स शाइन। इसी तरह ये मेरी गोल्डन ज्वेलरी का भी देख लें, ये ऑलमोस्ट 2010 का ये सेट है मेरे पास। फाइनली मेरी सारी ज्वेलरी साफ हो गई। यप, सो यू कैन चेक द शाइन। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल साफ सुथरे, इसमें कुछ नहीं निकल गया है। और जो न्यू कलेक्शन है, लेट मी शो यू दैट। अच्छा जी, ये मेरी न्यू कलेक्शन है, ये माला है मेरी, रिसेंटली मैंने लिए थे। और सबसे बेस्ट ये है, ये बिंदिया, और ये इसके साथ झुमका। ये देखिए, और आपको मेरी ज्वेलरी कैसी लगी? आप पहले तकरीबन मेरी कलेक्शन देख चुके हैं, कुछ न्यू है और अभी समर में मैं और न्यू लूँगी। जी, मेरी ज्वेलरी हो गई साफ शफाफ। अब हम इसे करते हैं पैक। ये इस तरह के मैंने कुछ प्लास्टिक टैग्स मंगवाए हैं,
ان میں نے انہیں کرنا ہے پیک. یہ چیز ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ سلور اور گولڈن کا جو ہے نا وہ کمبینیشن ہی ہونا چاہیے. مطلب آپ نے اگر سلور جوڑلی ہے تو وہ آپ کی سلور ایک ساتھ ہو اور گولڈن ایک ساتھ. یہ دیکھ لیں میری بینگلز ہے, مجھے تو بہت پیار آ رہا ہے ان پہ. بھائی میں کیا کروں, میں جوڑلی لور ہوں تو ہوں. بہت سارے لوگ اکثر کرٹیسائز کرتے ہیں, او اتنا اولڈ فیشن لگتا ہے تم جوڑلی پہنتی ہو, اور اتنا اولڈ فیشن اب کون جوڑلی پہنتا ہے. بٹ آئی ڈونٹ کیئر اباؤٹ پیپل. مجھے جو چیز پسند ہے سو ہے. میں تو بالکل بھی اس چیز پہ کمپرومائز نہیں کرتی کہ جو چیز مجھے پسند ہو میں دوسروں کے کہنے پہ اس کو چھوڑ دوں یا وہ کام نہ کروں. مجھے تو اپنی جوڑلی سے بہت پیار ہے اور میں نے ڈھیروں ڈھیر اس کو جمع کر لیا ہے اور مزید بھی لیتی رہوں گی. اور ہر طرح کے, اگر میں اتنے بڑے بندے پہنتی ہوں تو پھر میں اتنے چھوٹے چھوٹے بھی پہنتی ہوں. پلیز یار کوئی مجھے اس کلر کا سوٹ گفٹ کر دو تاکہ میں یہ جوڑلی پہن سکوں. صحیح ہے. اینی ویز آئی ہوپ آپ کو میری ریمیڈی بھی پسند آئی ہوگی اور میری جوڑلی بھی. وہ تو مجھے پتہ ہے آپ کو پہلے ہی پسند آئی تھی. کچھ نیا اضافہ بھی میں نے آپ کو دکھایا ہے. موسٹلی تو پرانی ہے لیکن کہیں سے بھی آپ کو یہ پرانی لگتی ہے تو بتائیے. میں نے اپنی سلور جوڑلی پیک کر لی, یو کین چیک اٹ. اب ہم اس کو سنبھال دیتے ہیں. ہاں جی, باقی بھی ایسے ہی میں ساری سمیٹ کے رکھ دوں گی. اور یہ دیکھیے جناب, یہ میرا جوڑلی باکس اتنا پیارا ہے نا. اور یہ بھی مجھے گفٹ ملا تھا. یہ تھوڑا سا لوز ہے, اس کو بھی سیٹ کرنا ہے. اور یہ بھی مجھے گفٹ ملا تھا. تو بہت سارے گفٹس ہیں میرے پاس. اس کو جوڑنے کے لیے میں نے اس طرح کے باکسز رکھے ہوئے ہیں, ان میں بھی میں نے ڈالنی ہے اور اس کو سیو کر لیں گے. اچھا, یہ میں اس کے ساتھ ڈال دیتی ہوں. یہاں پہ یہ بھی میرا بریسلیٹ ہے اور اس کو بھی یہاں ڈال دیتی ہوں. اور اس کے علاوہ کچھ نیو, ہاں اس کو بھی میں یہاں ڈال دیتی ہوں. ٹھیک ہے, یہ یہاں سیو ہو گئی. میں نے اپنی بینگلز بھی سمیٹ لی.